अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे खुश आमदेद कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह एक दरस कुरान का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। और ये जो दर्स है बेसिकली हमारा जो आसान कुरान कोर्स है जो टोटल फिजिकल इंफ्लेक्शन मेथड के साथ है, ये उससे वीडियो ली गई है। उसके थर्ड सेगमेंट में जिसमें हम तर्जुमा कुरान बमाए तफसीर करते हैं, और लिखा हुआ तर्जुमा उसके नीचे मौजूद नहीं होता। अगर आप पूरी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आपको, और वहां पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा। और मैं चाहूंगा कि आप वहाँ पे तारुफ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है, आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा। और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के, तो आपको वो समझ में आएगा। आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा, या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहां से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का ये सबक स्टार्ट करने से पहले मैं, क्योंकि यहाँ पे हमारा एक्सप्लेनेशन का सेगमेंट है, तो मैं थोड़ा-सा जो हमने इससे पिछला जो रुकू हमने पढ़ा था, मैं उसके हवाले से आपको बता दूँ कि बेसिकली अल्लाह ताला ने, मैंने आपको बताया था कि ये आयात जो नाज़िल हुई, तो ये ग़ज़वा बदर के मार्के से कुछ ही अरसा पहले का ये वक़्त है। और अल्लाह ताला जो है वो मुसलमानों को इस हवाले से ट्रेन कर रही हैं कि आगे एक बहुत बड़ा मार्का आने वाला है, जिसमें एक बड़ा लश्कर मौजूद होगा, और एक छोटी जमात जो है वो अगर ईमान पर सही अंदाज में कायम होती है, तो उसमें अल्लाह ताला ने इससे पहले भी बड़े लश्कर को शिकस्त दी है छोटी जमात के साथ। तो इस सिलसिले में हमने ये देखा था कि अल्लाह ताला ने जब इन्होंने एक बादशाह की डिमांड की थी, तो तालूत को बादशाह मुकर्रर किया था, और उसके लिए अल्लाह ताला ने उनके उन सवालों का एक बड़ा ही, कि अल्लाह ताला के नज़दीक जो है वो मेरिट असल चीज़ है कि उनकी उस डिमांड को पूरा कर लिया गया था। लेकिन साथ ही जो अल्लाह ताला ने कहा कि जो तालूत है वो अपने उसमें अल्लाह ताला ने बताया था कि उसको इल्म और जिस्म जो है उसमें जो है वो ज़्यादा उसको अल्लाह ताला ने इस्तिताअत दी है, उसको ज़्यादा जो है वो अपने मतलब उसको हिकमत और इल्म मौजूद है, और ताकत जो है जिस्म की, वो भी उसके पास मौजूद है। और अल्लाह ताला ने कहा था कि अल्लाह जो है वो वल्लाहु युती मुल्कहु मन यशाअ, और अल्लाह ताला जो है वो उसको ही बादशाह देता है जिसको वो चाहता है। वल्लाहु वासिउन, और अल्लाह ताला जो है वो वसअत वाला है और अलीम जानने वाला है। फिर उसके बाद जो है वो उन्होंने जो ताबूत सकीना का मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कि अल्लाह ताला ने उस बादशाह की निशानियाँ जो है वो बताई थी। अब हम आज का जो सबक है उसको शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा, फिर जब, या पस जब, फसला, बाहर निकला, तालूत बिलजुनूदी, अपने लश्कर के साथ, औला, इसने कहा, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, मुब्तलीकुम, कि वो तुमको मुब्तला करता है, वो तुम्हारी आजमाइश करने वाला है, बिन नहरी, एक नहर से। फमन, बस जो, शरिबा, फमन, बस जो, शरिबा, यानी कि आपको पता है कि शरबत जो है वो जैसे वो पिया जाता है ना, शरबत पीने की चीज है, तो शर्ब जो है इसका मतलब है शरिबा, पी लिया, मिनू, इससे, फलईसा, फा बस, लईसा नहीं, मिन्नी, मुझसे, वमन, और जो, लम यत अमहु, और वमन, और जो, या जिसने, लम नहीं, यत अमहु, यत लम यत अमहु, कि जिसने उससे ताम हासिल ना किया, यानी कि उसको ना चखा, फ़इन्नहु, तो बेशक वो, मिन्नी, मुझसे, इल्ला, सवाए, मन इख्तरफ़ा, मन जो इख्तरफ़ा, चुल्लू भर ले, गुरफ़तन, चुल्लू भर ले, गुरफ़तन, एक चुल्लू। अच्छा, अब अभी यदि ही, यद कहते हैं हाथ को, अपने हाथ से। अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लूं कि एक तो यहाँ पे जो ताम का वर्ड आया है, तो मैं आपको, जैसे हम मोटरवे पे जाते हैं तो हम देखते हैं ना क्याम और ताम, उसकी वजह क्या होती है, क्योंकि वहां पे रेस्टोरेंट्स होते हैं और आप वहां पे रुक सकते हैं, क्याम कर सकते हैं। तो ताम जो है वो अरबिक का वर्ड है, और इसका मतलब होता है कोई खाना पीना या खाने पीने का कोई मामला। तो अब यहाँ पे जो बात आई कि जिन लोगों ने, अल्लाह ताला ने इनकी जो आजमाइश की, वो आजमाइश ऐसी ही थी कि जैसे हमें मालूम है कि जैसे अगर एक पाकिस्तान की डिसिप्लिन आर्मी को आप देखें, तो उनको पाकिस्तान आर्मी में शमूलियत से पहले पीएमए काबुल में जाके ट्रेनिंग्स लेनी पड़ती हैं। 2 साल की ट्रेनिंग्स में उनकी मुख्तलिफ तरीके से उनके इम्तिहानात होते हैं, उनको ट्रेंड किया जाता है, और उसके बाद जो है वो आर्मी में एज़ अ सेकंड लेफ्टिनेंट के तौर पे शामिल होते हैं। तो एक यहाँ पर एक पुराने दौर में, अब अल्लाह ताला ने इनको इस नहर की मदद से उनकी आज़माइश की, कि ज़ाहिर बात है एक लंबे सफ़र पे वो चल कर जा रहे थे, और उसके बाद जब उनके पास भूख प्यास भी थी, और उनको जब वो पानी मिला, तो वहाँ पे तालूत ने उनको ये बात कही है, अब हिकमत के तहत, कि कोई भी शख्स जो है वो पानी नहीं पिएगा, और जो अगर पिएगा भी तो बहुत ही थोड़ा-सा, और वो सैर होके पानी नहीं पिएगा। बेसिकली वो उनकी एक आज़माइश थी कि क्या वो हार्ड वक़्त में या मुश्किल टाइम में वो स्टे कर सकते हैं या नहीं कर सकते।
اس چیز پہ جب اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ان میں سے وہ لوگ ان کی جب آزمائش کی گئی تو فمن شریبا جس نے پی لیا منہو اس سے فلیسا منی تو پس وہ نہیں ہے ہم میں سے یا مجھ سے نہیں ہے تو اس لشکر سے نہیں ہے اور ومن جو لم نہیں یطعمہ اور جس نے نہ چکا فإنہ تو بے شک وہ منی وہ مجھ سے ہے یعنی کہ جس نے الا سوائے من جو یہ من اخترافہ اخترافہ کہتے ہیں چلو بھرنے کو بیسکلی جو اس کا اگلا ورڈ ہے غرفہ میں آپ کو بتاؤں غین رافہ جو ہے وہ اس کا روٹ ورڈ ہے اور اخترافہ کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ چلو بھر لے اور غرفہ جو ہے وہ بیسکلی عربک میں کسی مقام کو کہا جاتا ہے یا کمرے کو کہا جاتا ہے یا کسی اسپیس کو کہا جاتا ہے تو غرفہ اور اخترافہ تو یہ دونوں جو ہیں ان کے میننگ جو ہے وہ اصل میں ان کا روٹ ورڈ ایک ہی ہے تو اب آپ یہ دیکھیں گے کہ اخترافہ اخترفا چلو بھر لے غرفتن ایک چلو بھی یدی ہی اپنے ہاتھ سے یعنی اپنے ہاتھ سے اس نے جس نے بھی ایک چلو سے پانی پی لیا تو ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے فشربوا منه الا قليلا منهم اور بس پی لیا منه اس میں سے الا سوائے قلیلا چند ایک نے منهم ان میں سے فلما بس جب جاوزا اس کے پار ہو گئے فمن فلما جاوزا اور جب پار ہو گئے ہوا وہ والذین اور وہ جو آمنوا ایمان لائے معه اس کے ساتھ قالوا انہوں نے کہا لا طاقت نہیں ہے طاقت لنا ہمارے لیے اليوم آج بھی جالوت کے ساتھ جنودی اور اس کا لشکر قال کہا الذین جو لوگ یظنون یقین رکھتے تھے انہم کہ وہ ملاقو کہ وہ ملنے والے ہیں اللہ سے کم بارہا کم کم کا مطلب ہے کتنے ہی ملنے والے ہیں اللہ سے کم کتنے ہی من سے فئتن جماعتیں قلیلتن چھوٹی یا قلیل غلابت غالب ہوئی فئتن جماعتوں پر کثیرتن بڑی جماعتوں پر بھی اذن اللہ اللہ کے حکم سے واللہ اور اللہ مع ساتھ ہے الصابرین صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے اب اس آیت میں آپ یہ دیکھیے گا کہ یہاں پر جب اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ فلما جاوزا کہ وہ پار ہوئے جاوزا کا مطلب ہے پار ہونا جیسے ہم جب نوح علیہ السلام کی کشتی کے حوالے سے بھی پڑھیں گے تو وہاں بھی ورڈ آئے گا کہ جاوزا کہ وہ کشتی جب وہ پار ہوئی پار جا کے کہیں پر لگی تو ہوا وہ الذین وہ لوگ جو آمنوا ایمان لائے معه ان کے ساتھ تو قالوا لا طاقت لنا اليوم کہ ان لوگوں کے پاس جنہوں نے جی بھر کر جو ہے وہ پانی پی لیا تھا تو ان کے پاس جو ہے وہ طاقت نہیں تھی اور انہوں نے کہا کہ ہم لوگوں کے ہم جو ہے ہم جالوت کے ساتھ لڑنے کی ہم طاقت نہیں رکھتے ہیں تو اب یہاں پہ جو قلیل تھوڑے لوگ تھے جن میں سے تھوڑے لوگوں نے ہی وہ چلو بھر کر جو پانی پیا تھا تو وہ لوگ جو تھے اصل میں اللہ تعالیٰ نے کہا قال الذین یظنون کہ وہ لوگ جو اصل میں گمان رکھتے ہیں یا ان کو اس بات پہ یقین ہے کہ وہ ملاقو اللہ کہ وہ ملاقات کریں گے اللہ سے اور کم من فیاتین اور کتنی ہی فیاتین جماعتیں قلیلتن تھوڑی غلبت یعنی کہ چھوٹی جو قلیل جماعتیں ہیں انہوں نے غلبہ حاصل کیا ہے فیاتن جماعت کثیرتن بڑی جماعت پر باذن اللہ اللہ کے حکم سے اور اللہ جو ہے واللہ مع الصابرین اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے ولما برزوا لجالوت ولما اور جب برزو آمنے سامنے ہوئے برزو کا مطلب یاد رکھیے گا آپ آمنے سامنے ہوئے ولما اور جب برزو آمنے سامنے ہوئے جالوت کے ساتھ بجنودی اور اس کے لشکر کے تو قالو کہنے لگے ربنا اے ہمارے رب افرغ ڈال دے علینا ہم پر صبرن صبر و ثبت اقدامنا اور ثابت قدم کر دے ہمارے اقدام ونصرنا اور ہماری مدد فرما علا پر القوم الکافرین کافر قوم کے اوپر یہ دعا اللہ تعالیٰ نے ان کو سکھائی کہ ایک جو چھوٹا لشکر ہے وہ کس طریقے سے وہ دعا کر رہا ہے تو فَحَزَمُهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ فَحَزَمُهُمْ بس حزیمت سے ورڈ نکلا اور حزیمت آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اردو میں ہماری جو ہے ورڈ استعمال ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے یعنی کہ کسی جگ کو شکست جو ہے وہ دی تو پھر انہوں نے شکست دی انہیں بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کے حکم سے وَقَتَلَ اور قتل کیا داؤد نے جالوت کو واللہ اور واللہ وآتاہ اور اسے دیا اللہ نے الملک کا ملک یعنی کہ بادشاہت والحکمت اور حکمت وعلمہ اور اسے سکھایا مما سے جو یشا اس نے جو سے چاہا یعنی کہ اب اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ ہمیں ایک اور بات بتائی کہ انہوں نے شکست دے دی اللہ کے حکم سے کس کو جالوت کو اور حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے وہ اس وقت ایک 20 سال کے لڑکے تھے اور انہوں نے جو ہے داؤد علیہ السلام نے اپنے آپ کو خود پیش کیا طالوت کو اور طالوت کو بتایا کہ میرے پاس جو ہے وہ میرا نشانہ بہت مضبوط ہے اور میں جنگل میں اس سے اپنے اس نشانے کی مدد سے جو ہے وہ شکار کرتا ہوں اور اپنے اس نشانے میں نیزہ ایسے مارتا ہوں یا پتھر اس طرح سے مارتا ہوں کہ شیر تک کا سر جو ہے وہ پھٹ جاتا ہے تو اس پر خیر پہلے تو طالوت نے ان کو بولا کہ آپ تو ابھی بہت چھوٹے ہو اور اس والے سے لیکن جب انہوں نے کہا کہ نہیں میں جو ہوں یہ کام کر سکتا ہوں تو خیر انہوں نے یہ ذمہ داری دی اور حضرت داؤد نے جو ہے پھر جالوت کو قتل کیا جس کے بعد ان کو وہ بادشاہ کے بہت مقرب لوگوں میں شامل ہو گئے اور بعد میں بادشاہ نے ان کو اپنی بیٹی کے ساتھ شادی بھی کروا دی
اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ خود طالوت کے بعد جو ہے وہ بادشاہ بنے. پھر حضرت سلیمان ان کے بیٹے جو تھے حضرت داؤد کے, وہ بادشاہ بنے, جن کی جو بادشاہت کی کوئی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی. اس کے بعد ولاؤلا, وا اور لو اگر, لا نہیں, ولولا دفع دفع اللہ دور کرتا یا ہٹاتا اللہ اللہ الناسی لوگوں کو بعضهم بعض سے, ان کے اگر اللہ جو ہے وہ نہ ہٹاتا لوگوں کو بعضهم بعض سے, لی فساد تو ضرور فساد کرتے ہیں الارض زمین, ولکن اور لیکن اللہ اللہ ذو فضل فضل والا ہے, اللہ پر العالمین تمام جان والا. یعنی کہ اب اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی ایک حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ کس طریقے سے دنیا میں جو فساد کرنے والی قومیں ہیں ان کو دوسری قوموں سے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ختم کروا دیتا ہے, اور یہ اللہ کا ایک فضل ہے تمام جہان والوں. آپ کو جس طرح سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پیچھے حضرت ہم نے جو آدم کا واقعہ پڑھا تھا, اور وہاں پہ ایک کمیونیکیشن تھی, ایک اور کون سی کمیونیکیشن تھی, آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضرت اللہ تعالیٰ اور فرشتوں کے درمیان ایک کمیونیکیشن ہوئی تھی, اور وہ کمیونیکیشن میں فرشتوں نے یہ کہا تھا کہ فرشتے کہ اللہ تعالیٰ انسان جو ہے وہ فساد کریں گے, اور اپنی طور پہ انہوں نے ایک کافی مطلب صحیح بات کہی تھی. اور اس میں اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جواب دیا تھا کہ جو تم جانتے ہو میں نہیں جانتا, اور میری جو حکمت ہے اور جو میرا پلان ہے وہ کیا ہے. کیونکہ ان کو اس بات پہ ہی ڈاؤٹ ہوا کہ جب انسان کو اختیار دیا جائے گا اور دنیا میں بادشاہت دی جائے گی دنیا کی, تو انسان جو ہے وہ فساد کرے گا. تو یہاں پر آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس معاملے میں دنیا میں یہ ذمہ داری اپنے اوپر لی ہے. جیسے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے مختلف اقوام کو ایک دوسرے سے جو لوگ زیادہ ظالم ہو جاتے ہیں, اور جب ایک قوم کے طور پہ وہ ظلم کرنے لگتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ انٹروین کرتے ہیں اور کسی دوسرے کے ذریعے سے اس کو ختم کر دیتے ہیں. ہم اس کی مثالیں آپ ہلاکو خان کو دیکھ سکتے ہیں, چنگیز خان کو, آپ اسی طریقے سے آپ نے ٹائٹس کے معاملات کو دیکھ لیں, آپ بخت نصر کے معاملات کو دیکھ لیں. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تاریخ میں مختلف قسم کی ہمیں بات, جو جیسے بھی طالوت اور جالوت کا واقعہ, کہ جالوت جو تھا وہ ایک ظالم اور جابر بادشاہ بن چکا تھا, تو طالوت اور اس کے لشکر کی مدد سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ختم کر دیا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا اگلی آیت میں کہ تل کا یہ آیات و آیات ہیں اللہ اللہ کی طرف سے, اور نتلوہا ہم پڑھ رہے ہیں اس کو علیہ کا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بالحق کی حق کے ساتھ, وَإِنَّكَ اور بے شک آپ لمن ضرور سے المرسلین رسولوں میں سے ہیں. اچھا, اب آپ یہ دیکھیں کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے تقویت دی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ آپ جو ہے وہ بے شک رسولوں میں سے ہیں. آپ سورہ مدثر میں اور سورہ مزمل میں جب ہم پڑھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے حضور پاک سے مخاطب ہوا اور ان کو جیسے کہا کہ وہ کہ آپ چپ کر اوڑھنی اوڑھ کے مطلب اوڑھنی اوڑھنے والے, اور جب وہ پریشان ہو جاتے تھے اور حضرت خدیجہ کے پاس آئے, تو کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو تقویت دی, اور ان کو کیونکہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آیات نازل ہوتی تھیں, اور جب کافی کافی عرصے نہیں آتی تھی تو ان کو حضور پاک جو ہے وہ پریشان ہو جاتے تھے کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کیوں رک گیا ہے نزول قرآن کا. تو اس پر اسی طریقے سے یہاں پر اب اللہ تعالیٰ نے ان کو تقویت دی کہ آپ جو ہے وہ بے شک رسولوں میں سے ہیں. یہاں پہ ہمارا الحمدللہ دوسرا پارا جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے, اور دوسرا پارا مکمل ہونے کے ساتھ ہی آپ اپنے آپ کو اگر دیکھیں گے کہ آپ اس پوزیشن میں آ جائیں گے کہ آپ بہت سارے آگے جب قرآن پاک میں یہی ورڈز جو ہیں یہ بار بار جو ہے وہ ریپیٹ ہو رہے ہیں, اور ہم آج کا جو سبق ہے وہ یہاں پہ اس لیے نہیں کلوز کر رہے کہ اگلی والی جو آیت ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے, تو ہم جو ہے اس آیت کو بھی ساتھ آج شامل کر رہے ہیں, اور ہمارا رکوع جو ہے وہ وہاں پر جا کے مکمل ہوتا ہے. تو ہمارا تیسرا پارا اسٹارٹ ہوتا ہے کہ تلک الرسول, یہ رسول ہیں, فضل اللہ ہم نے فضیلت دی, بعضهم ان میں سے بعض کو علا پر بعضن بعض پر, منہم ان میں سے من جو کلمہ کلام کیا اللہ اللہ نے, ورفع اور بلند کیا بعضهم ان میں سے بعض کے درجات درجے, و آتینا اور ہم نے دیا عیسیٰ ابن مریم البینات واضح نشانیاں, ان کے عیسیٰ ابن مریم جو مریم کے بیٹے عیسیٰ تھے ان کو ہم نے واضح نشانیاں دی. وہ ایدناہ, اب یہاں پہ آیا ورڈ ید کا, ید کا مطلب ہوتا ہے ہاتھ, نا کا مطلب ہوتا ہے ہم, ہو کا مطلب ہے اسے, وہ ایدناہ یعنی کہ اس کی ہم نے مدد کی. ہاتھوں سے ہم لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں, مدد کرتے ہیں, جیسے ہم کہتے ہیں نا محاورتاً کہ ہاتھوں میں ہاتھ دو, اور کسی بھی ہم تحریک میں ہم اس طرح کا نعرہ جو ہے وہ بنا لیتے ہیں. تو اب کیا, وہ ایدناہ اور انہوں نے مدد کی اس کی بروح القدس. روح القدس جو ہے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کا لقب ہے. ولو شاء اور چاہا, اور ولو اور اگر شاہ چاہتا اللہ تعالیٰ نہیں مقتتالا کہ وہ جھگڑا کرتے یا آپس میں قتل و غارت کرتے ہیں, لذینہ وہ لوگ جو من سے بادے ہیں, لذینہ وہ لوگ جو من سے بادے ہیں ان میں سے جو بعض یعنی کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے جو بعض لوگ ہیں وہ کبھی بھی آپس میں جھگڑا نہ کرتے.
मक्ततल लजीना नहीं झगड़ा करते मिन से बाद उनमें से बाद मिन बादी उसके बाद माँ जा तुम जब माँ जब जा तुम आ गई उनके पास अलबैना तो वाजी निशानियां वलकिन और लेकिन अख्तलफू उन्होंने इख्तलाफ किया मिनहुम बस उनमें से जो मन जो आमना ईमान लाए व मिनहुम और उनमें से जो मन जो कफर है जिन्होंने इनकार किया वलाउ शाह और चाहता अल्लाह मक्ततलू ये ना लड़ते झगड़ते वलकिन लेकिन अल्लाह यफलू वो करता है माँ जो युरीदू वो चाहता है। अब आप यहाँ पे ये देखिएगा कि ये जो आयत है इस समय बड़ी खूबसूरत आयत है। अल्लाह ताला ने यहाँ पे तमाम अंबिया रसूल उनके हवाले से हमें जो बात बताई है, हमें जिस तरह से मालूम है कि हमारा ईमान जो है वो उस वक्त मुकम्मल होता है कि जब ईमान जो है हम तमाम के तमाम पैगंबर जितने भी हैं 1,24,000 पैगंबर हम उनके ऊपर ईमान लेकर आते हैं। और यहाँ पर आप ये देखेंगे कि अल्लाह ताला ने बताया कि मैंने तिल्क रसूलु के ये रसूल जो है मैंने फजीलत दी है बाज़ को अला बाज़िन और उसमें से अब जैसे 2 मिसालें अल्लाह ताला ने दे दी कि मैंने हज़रत जैसे हम सब जानते हैं कि हज़रत मूसा से इन्होंने कलाम किया है, हज़रत मूसा के साथ और हज़रत ईसा को बगैर बाप के पैदा किया। इसी तरह से हज़रत इब्राहीम को अल्लाह ताला ने खलीलुल्लाह का लक़ब दिया है। इसी तरह से अल्लाह ताला जो है वो आप हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमत लिल आलमीन का लक़ब दिया है। तो इसमें आप एक बात ज़हन में रखिएगा कि हमने इस मामले में सब हमारे लिए हमारे पैगंबर हैं। अल्लाह ताला ने उनको अपना अपना रसूल जो है वो बनाया है और अल्लाह ताला ने उन सब के हमारे पर ईमान और इज़्ज़त करना, उनके ऊपर ईमान लाना हमारे पर लाज़िम है। तो यहाँ पर हमें ये बात अल्लाह ताला ने बता दी है क्योंकि ये बात इसलिए बताई है कि बनी इसराइल जो थे, उनके साथ इस वक़्त क्या मामला था? बनी इसराइल जो है वो ये समझते थे कि हम जो है वो ही अल्लाह ताला की चहीदी कौम है और अब जितनी भी आगे दीन के क्योंकि उनकी किताबों में जिस रसूल आखिरी नबी के आने की निशानदेही की गई थी वो अपनी बनी इसराइल में ही उसका इंतजार कर रहे थे लेकिन इनको इस मामले में बहुत ज्यादा तकलीफ हुई कि ये बनी इस्माइल में कैसे आ गए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये उनको असल में क्योंकि ये पूरी सूरह बकरा जो है इनका खिताब जो है वो बनी इसराइल के साथ है, उनको बताया कि ये सारे रसूल जो हैं ये मेरे रसूल हैं और मैंने इनको बात को बात पर फजीलत दी है। तो अगर जैसे तुम्हारे रसूल हज़रत मूसा को और हज़रत ईसा क्योंकि ये बनी इसराइल से थे, ख़ास तौर पे इनका नाम लेकर बात की, तो ये बाकी जो अगर इस वक़्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनी इस्माइल में भेजा है, तो इनकी भी इज़्ज़त और इनकी पर ईमान लाना तुम्हारे पे फ़र्ज़ है। तो उनको असल में मुख़ातिब किया गया और उसके बाद हमें यहाँ से ये तालीम लेनी चाहिए कि हमें अपने आप जिस तरह से ये एक ऐसा ही मामला है कि आप सहाबा को अगर देखें कि सहाबा में एक दर्जा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का है, एक दर्जा हज़रत उमर तआला अन्हु का है, एक हज़रत उस्मान गनी का है, एक हज़रत अली का है, रज़ी अल्लाह अन्हा का। तो हमें इन मामलात में हर शख्स के अपने लेवल के दर्जात हैं और मुख्तलिफ आप अपने मैं ये कहता हूँ हमें इस बात से ये सीखना चाहिए कि हमारे जो मसालिक हैं, उनके जो उलमा हैं, हमें उनको भी सब मसालिक के उलमा को कोई देवबंदी है, कोई बरेलवी है, कोई अहले हदीस है, कोई शाफ़ी है, कोई मालिकी है, जितने भी हमारे मसालिक हैं उन सब के उलमा को हमें ये कहना चाहिए हमारे उलमा हैं। ये हमारे आलिम हमारे उलमा जो है आप उनमें से अगर किसी से कोई हमारा इल्मी इख्तिलाफ हो जाता है, तो वो कुरान जो अल्लाह ताला ने हमको दिया है, हक और बातिल को परखने की कसौटी है, तो उसके हवाले से हम ये कह सकते हैं कि हमें इस बात को अल्लाह ताला ने जो हमें तालीम दी है, हमें अपनी कौम को इस रविश में रखाना चाहिए, अपने अखलाक को बुलंद करना चाहिए और अगर किसी से वाक़ई कोई इल्मी इख्तिलाफ आपके पास ऐसा है जो कुरान के मुताबिक आप समझते हैं कि वो बिल्कुल आप जायज़ हैं, तो बड़ी मोहब्बत से आप उसके सामने वो कुरान की आयत और उसकी एक्सप्लेनेशन जो है वो आप उनके साथ करें और कहीं पर भी हमें एक-दूसरे पे किसी पे कुफ़र का फ़तवा या किसी को हम आपस में देखते हैं कि लोग जो हैं ये हमारी इस मस्जिद के बाहर नाम लगा देते हैं कि ये मस्जिद जो है ये इस मकतब फ़िक्र की है, तो ऐसे हमें अपनी रविश से अपने आप को बचाना चाहिए। उसके बाद जो लास्ट में अल्लाह ताला ने कहा कि मैं अगर चाहता तो ये आपस में कभी भी इख्तिलाफ ना करते ये लोग, तो इस हवाले से हमको ये बात ज़हन में रखनी चाहिए, इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने इस दुनिया को आज़माइश के उसूल पे बनाया है और अल्लाह ताला ने यहाँ पर यही आज़माइश के ज़रिए से अपने वो जन्नत के बासी जो हैं, जन्नत के मकीन जो हैं उनको ढूँढना है और जो लोग इस इन आयात और तमाम आज़माइशों में पूरा उतरेंगे, उनको अल्लाह ताला जन्नत जैसी कामयाबी देंगे। तो आज का हमारा सबक जो है वो कंप्लीट होता है। हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अगर इस हमारे पूरे सबक में कोई हमसे गलती होगी, कोई भूल-चूक होगी हो, तो अल्लाह ताला हमारी उस खता को माफ़ फरमाए। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख़्ताना, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अपनी सेशन के इख्तिताम पे अगर आपको हमारी ये काविश पसंद आई हो, तो मैं आपको गुज़ारिश करूँगा कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर करें, नोटिफ़िकेशन को ऑन कर लें ताकि हमारी हर नई वीडियो जो है, जो हम अपलोड करें, वो आप तक पहुँचती रहे। इंशाअल्लाह ये एक बहुत बड़ा काम है, हमें इसमें आपकी दुआओं की भी ज़रूरत है और आपकी मदद की भी ज़रूरत है कि ये जो पैगाम है, अगर हमने लोगों तक पहुँचा दिया, तो यकीनन हम ये कह सकते हैं कि मुसलमान जो हैं, वो दोबारा से अपनी वो खोई हुई हैसियत जो है, वो हासिल कर लेंगे। जिस तरह से मुसलमानों ने 1000 साल पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत की और
آج جو حالت ہے مسلمانوں کی، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ اپنی اللہ کی اس کتاب سے وہ اس کتاب سے وہ فائدہ ہی نہیں حاصل کر لیتے، اس کتاب سے فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ کتاب ہدایت کے لیے آئی تھی۔ آج بدقسمتی یہ ہے کہ اللہ کی کتاب کے ساتھ ہم صرف کیا کر رہے ہیں، ہم کسی کو مرنے والے کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں، بیمار کو شفا دے رہے ہیں، کوئی بیٹی گھر سے رخصت ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم کوئی ایصال ثواب کے لیے اس کو پڑھ رہا ہے، کہیں پر کوئی اس کو برکت کے لیے پڑھ رہا ہے، لیکن ہدایت کے لیے بہت ہی کم جو ہے وہ تعداد ہے۔ میں ایک کالج میں پروفیسر رہا ہوں، میں اپنے اسٹوڈنٹ سے جب بھی پوچھتا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے قرآن پاک کو پڑھا ہے، تقریباً سب کا ہاتھ کھڑا ہو جاتا تھا۔ لیکن جب میں یہ پوچھتا تھا کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے سمجھ کر قرآن پاک کو پڑھا ہے، تو شاید کوئی ایک کا یا دو کا ہاتھ جو ہے وہ واپس رہ جاتا تھا۔ خیر یہ بات تو میں آج سے آپ کو تقریباً 20-25 سال پہلے کی بتا رہا ہوں، لیکن آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ، لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہیں وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔